Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, now the topic, a brief note on the fall of the house of the usurer. हमने इससे पहले जो लेक्चर लिया वो जो राइटर था द फॉल ऑफ द हाउस ऑफ यूशर का, उसकी बायोग्राफी हमने पढ़ी। अब हम इस शॉर्ट स्टोरी के बारे में पढ़ते हैं कि ये शॉर्ट स्टोरी है क्या और किस तरह से ये हमें अट्रैक्ट करती है, कि किस तरह से इसमें सस्पेंस है और किस तरह से इसमें कुछ ट्रेजेडी है, किस तरह से ये यूशर का जो मकान है वो किस तरह से गिरता है। तो द फॉल ऑफ द हाउस ऑफ यूशर एक ऐसी कहानी है जो एक ऐसे शख्स के गिर्द घूमती है जिसकी ज़िंदगी, मौत और ज़हनी हालत एक मुइम्मा सा है कि उसकी हालत जो है वो है क्या। अब इस कहानी का मरकज़ी किरदार रॉडरिक यूशर है और रॉडरिक यूशर दास्तान गो का लड़कपन का दोस्त है, यानी कि बचपन का उसका साथी है जो राइटर इसमें दिखाया जा रहा है। और दास्तान को अपने दोस्त से मिले हुए एक अरसा हो गया। एक दिन उसने अपने दोस्त रॉडरिक की तरफ से एक खत वसूल होता है जिसमें उसका दोस्त उसे अपने घर आने की दावत देता है और उससे दरख्वास्त करता है कि कुछ दिन उसके साथ गुजारे क्योंकि वो ज़हनी दबाव का शिकार है। अब ये दोनों चूँकि दोस्त बहुत अच्छे होते हैं और ये फिर उसके पास चला जाता है और जब ये उसके घर पहुंचता है देखता है कि बहुत ही बड़ा घर है, पुराने स्टाइल का मकान है, एक बिल्डिंग है, मैंशन है, लेकिन इसमें कुछ पुरस्रारियत सी है, क्यूरियोसिटी है, उसमें एक डर है, खौफ है वो उस मकान से, क्योंकि इसकी जो विंडोज़ हैं वो भी ऐसे अंदाज में बनी हुई हैं कि जैसे कोई आंखें फाड़ के देख रहा हो, तो उससे भी एक अजीब सा खौफ जो है वो ज़ाहिर पैदा होता है। और फिर जो दरख्त इसके साथ दिखाए गए इस मैंशन के साथ वो भी पुराने दरख्त हैं और फिर इसी तरह से एक तालाब इसमें है, लेकिन वो तालाब भी गंदा सा है। और इसी तरह से जो है ये घर ऐसे दो हिस्सों में जो है वो नज़र आता है क्योंकि दरमियान में एक दरार सी है। अब ये जो ख़ानदानी उसको मैंशन मिला था तो इस तरह का जो है, जब ये बहरहाल दास्तान को जैसे ही घर के सामने पहुंचा, एक नौकर उसे घर के अंदर ले गया। अंदर का हालात भी पोशीदगी का मंजर पेश कर रहा था और नौकर ने जब मालिक को उसके आने की खबर दी तो उसका दोस्त उसका इंतज़ार कर रहा था। उसने देखा कि वहाँ किताबें हैं और कुछ मौसीकी के आलात भी इधर उधर बिखरे हुए पड़े हैं और अजीब सी सिचुएशन है। यूशर जो है वो एक सोफे पर बैठा हुआ था और अच्छे अंदाज में वो मिला, फिर एक दूसरे से ये बातें करने लगे और उसे एक चीज़ जो है खाए जा रही है कि मेरी मौत वाक़ई हो जाएगी, मैं मर जाऊंगा। और इसी तरह से वजह क्या थी कि ये एक तरह की एक बीमारी थी और ये कैसी बीमारी है कि जो हर वक्त खौफ दिलाती है इंसान को कि मैंने तो दुनिया छोड़ देनी है, मौत आ जानी है, इस तरह से जो है। और ये बीमारी भी उसकी एक जुड़वा बहन थी, तो जो है ना जिसका नाम मेडियन है, उसे भी यानी यही मेडियन को भी यही बीमारी थी और इसे भी यही बीमारी लाहक हुई और डॉक्टरों को इस बीमारी के बारे में कुछ समझ नहीं आता था कि वो इसका फिर क्या इलाज करते हो। और इसी तरह से कुछ दिन उसने अपने दोस्त के साथ गुजारे और उसे जो है मशगूल करने की कोशिश की, बिज़ी करने की कोशिश की ताकि जो है इसके इस अंदाज से वो बाहर निकल आए, लेकिन वो जो है ना हालात इस तरह के नहीं थे। और एक दिन
اس نے اپنے دوست کو بتایا کہ اس کی بہن میڈلین جو ہے وہ مر چکی ہے۔ اس نے داستان کو اس سے منت کی کہ وہ میڈلین کی تدفین میں اس کی مدد کرے۔ وہ میڈلین کو وقتی طور پر دفن کرنا چاہتے تھے تاکہ بعد میں اس کو سائنسی تحقیق کے لیے نکالا جا سکے۔ داستان کو اور روڈرک نے میڈلین کی لاش پر ایک عجیب سی مسکراہٹ محسوس کی۔ اب جو میڈلین ہے وہ ڈیتھ اس کی ہوتی ہے۔ اب یہ اپنے دوست کو کہتا ہے کہ یار وہ میری بہن جو ہے اس کو بھی یہ بیماری تھی تو وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے، تم مہربانی کر کے اسے دفن کرنے میں میرا ساتھ دو۔ تو وہ چاہتے ہیں کہ اس کو عارضی طور پہ ہم جو ہے وہ دفن کر دیں، لیکن بعد میں اس پر سائنسی کوئی تحقیق کریں اور اسے پھر وہاں سے نکال لیں۔ لیکن انہیں نظر آتا ہے کہ جیسے لاش تو ہے لیکن وہ مسکرا رہی ہے، اس کے چہرے پر عجیب سی تبدیلی ہے۔ اب میڈلین کی تدفین کے چند روز کے بعد داستان کو نے اپنے دوست میں ایک عجیب سی تبدیلی محسوس کی۔ اس کے چہرے پر خوف کے آثار پہلے سے زیادہ واضح تھے۔ وہ کسی بدروح کی طرح ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں بھٹکتا رہتا تھا اور اس کی بدحواسی میں غیر معمولی اضافہ ہو گیا۔ داستان کو کچھ عجیب سی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ وہ سمجھا کہ شاید یہ آوازیں ارد گرد کے پوشیدہ تاریخ اور اداس ماحول کی وجہ سے ہیں۔ روڈرک اور داستان کو کئی روز تک یہ عجیب و غریب آوازیں سنتے رہے۔ اب کیا تھا کہ اس کی میڈلین کو تو انہوں نے دفن کر دیا، لیکن اس کے باوجود انہیں گھر میں عجیب و غریب آوازیں سنائی دیتی رہتی تھیں اور عجیب سی کیفیت تھی۔ وہ پریشان تھے کہ یہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں، کہ یا ہو سکتا ہے یہ مکان پرانا ہے اور جس کی وجہ سے یہ ہوا کی آوازیں ایسی آ رہی ہوں۔ تو بہرحال وہ بڑے پریشان تھے۔ اب ہوا کیا، ایک رات شدید طوفان آیا، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ۔ روڈرک اور داستان کو دونوں خوفزدہ ہو گئے، دونوں بہت زیادہ خوفزدہ تھے۔ اسی خوف کے اثر سے نکلنے کے لیے اور رات گزارنے کے لیے داستان کو نے سوچا کہ کوئی کتاب پڑھ لی جائے۔ داستان کو نے روڈرک کی پسندیدہ کتاب میڈ ٹریسٹ کو پڑھنا شروع کر دیا۔ اچانک انہوں نے محسوس کیا کہ وہ جو کچھ پڑھ رہے ہیں اس کی آوازیں انہیں سنائی دے رہی ہیں۔ اب اٹس ویری اسٹرینج کہ وہ پڑھ رہے ہیں اس بک کو، لیکن جو اس میں کریکٹرز ہیں وہ ان کی آوازیں جس طرح سے وہ ان کے کردار میں وہ جو پڑھ رہے ہیں وہی کردار انہیں باتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اس طرح کی آوازیں انہیں سنائی دیتی ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی جب اس طرح کا ماحول کریٹ ہوتا ہے تو پھر وہ خوف آنا ایک فطری عمل ہے، ایک نیچرل سا ہے۔ اور پھر جیسے جیسے وہ پڑھتے گئے یہ طوفان بھی بڑھتا گیا اور آوازیں بھی اسی طرح سے بلند ہونے لگی۔ پھر ایک دم جب زوردار گرج ہوئی، میڈلین جس کو وہ دفنا چکے تھے وہ ان کے سامنے آ کے کھڑی ہو گئی۔ اب اس کا ظاہر اس طرح سے ایک مردہ خاتون کا کھڑا ہونا تو وہ ان کے لیے بہت خوف زدہ کر دینے والا یہ ماحول تھا۔ اور جب وہ داستان کو اور روڈرک اس کو دیکھ کر حیران رہ گئے، وہ دوبارہ زندہ ہو گئی یا یہ اس کا بھوت تھا، وہ دونوں اسی پریشانی میں تھے کہ میڈلین آگے بڑھی اور خود کو روڈرک پر گرا دیا۔ اب جب اس نے اپنے آپ کو روڈرک کے اوپر گرایا میڈلین نے، تو اس کے خوف سے جو ہے روڈرک جو ہے وہ مر گیا۔ اب ایک بار پھر روڈرک کی بھی لاش پڑی ہوئی ہے اور اس کی بہن کی بھی لاش پڑی ہوئی ہے، اور داستان کو جو ہے جو اس کا دوست تھا روڈرک کا، وہ اس خوف میں مبتلا ہوا کہ اس نے گھر سے باہر دوڑ لگا دی۔ جب وہ باہر بھاگا پھر اس نے ساتھ ہی جب وہ گھر سے باہر نکلا تو اس نے دیکھا ہے کہ وہ اتنا بڑا مینشن بلند والا یہ بلڈنگ وہ دو ٹکڑے ہو کر گھر میں جو تالاب ہے اس تالاب میں گر جاتی ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ
स्टोरी है जिसको मैंने आपको तकरीबन ये उर्दू ट्रांसलेशन के साथ मैंने पढ़ दी। रीडिंग आपने इसकी खुद करनी है और आपको ये समझाने के लिए कि इसमें किस तरह से सस्पेंस है, किस तरह से एक खौफ का अंसर है और किस तरह से जो है जो बदरूम की तरह जैसे किरदार नजर आए और इस तरह से ये जो है कहानी इस मकान के गिरने पे ख़त्म होती है। और ये जो है ना कह लें कि आज का हमारा टॉपिक था और आई होप आपने अंडरस्टैंड किया होगा और इसको जब आप फिर रीडिंग करेंगे तो आपको ये मज़ीद समझ आ जाएगी। आपने इसको टाइम देना है, अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखना है और ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करनी है ताकि हमारा ये जो आपको हम लेक्चर दे रहे हैं वो फ्रूटफुल साबित हो। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।